अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अब तक ये ख़बर पहुंच तो चुकी है कि ईरान ने 2 दिन पहले या 3 दिन पहले बल्कि जो एक गैर कानूनी काम किया था पाकिस्तान की हदूद की ख़िलाफ़ वर्जी का, और उसके नतीजे में पाकिस्तान में 2 बच्चियाँ, छोटी बच्चियाँ और 3 बच्चे उसमें ज़ख्मी और जहाँ बहक हुए। पाकिस्तान ने पहले सफारती लेवल के ऊपर ईरान को वार्निंग भी दी और इस इक़दाम की मज़म्मत करने का भी कहा, लेकिन ईरानी हुकाम की जानिब से एक ऐसी खामोशी इख्तियार की गई जिसको इश्तियाल अंगेज़ी कहा जा सकता है, या जिसको यही कहा जा सकता है कि जैसे उन्हें किसी की परवाह नहीं है। तो जवाबी कार्रवाई के तौर पर पाकिस्तान ने आज सुबह ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार के नाम से स्ट्राइक की है। और ये स्ट्राइक आप कह लें कि रात के 1:30 बजे के बाद कोई 2 बजे के करीब, पौने 2 बजे के करीब, पौने 2 बजे यानी कि आज की तारीख के सुबह पौने 2 बजे से सुबह 8 बजे तक, 7 बजे तक मुख्तलिफ़ टाइम्स में मुख्तलिफ़ इलाक़ों में स्ट्राइक्स की गई पाकिस्तान की तरफ से। और इन स्ट्राइक्स में कमो बेश 7 दहशतगर्द जो उनसे हैं ईरान के इलाके में वो मारे गए हैं। और ईरान ने ख़ुद इस चीज़ को एडमिट किया है और क्लैरिफाई किया है इस चीज़ को कि वो 7 लोग जो मारे गए हैं वो ईरान के शहरी नहीं हैं। और अगर वो ईरान के शहरी नहीं हैं तो फिर बरादर और हमसाया ईरान से ये पूछने की ज़रूरत है कि फिर वो कौन लोग थे जो कि आपकी सरज़मीन में पनाह लेकर बैठे हुए थे। आप दूसरों को तो ज़रूर कहते हैं, हमने कल भी ये बात की थी, हम हमेशा ये बात कहते हैं कि जो शर पसंद हैं, जो दहशतगर्द हैं, जो अमन दुश्मन हैं, उनका किसी मुल्क के साथ ताल्लुक़ नहीं होता। ये नॉन स्टेट एक्टर्स हैं। इनको शिकस्त देने की ज़िम्मेदारी तमाम ममालिक पर आयद होती है जो अमन की ख्वाहिश रखते हैं। और इस खित्ते में मेरा नहीं ख्याल है कि पाकिस्तान से ज़्यादा कोई अमन की ख्वाहिश रख सकता होगा, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक जज्बा या अज़म रख सकता है। वजह यह है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में और 9/11 का वाक़या जो हुआ उसके बाद पाकिस्तान ने जिस बदतरीन एक अज़ाब का सामना किया दहशतगर्दी की शक्ल में, पूरी दुनिया उसकी गवाह है। कमो बेश कम अज़ कम मैं ये समझता हूँ कि 80,000 लोग हमने अपने शहीद करवाए, जिनमें सिविलियन भी हैं बड़ी तादाद में, और उनमें हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके अफसरान, उनके जवान, हमारी पुलिस के अफसरान और जवान, हमारे रेंजर्स के अफसरान और जवान, हमारे FC के अफसरान और जवान, इन दहशतगर्दों से लड़ते हुए उन्होंने अपनी जान की कुर्बानियाँ दी। और APS में जो सानिया हुआ 16 दिसंबर को, उसमें हमारे बच्चों ने, इन जालमों ने छोटे मासूम बच्चों की परवाह नहीं की और उनके खून से होली खेली उन्होंने। कौन कौन से ज़ख्म हैं जिनको दिखाया जाए? पाकिस्तान की मसाजिद, पाकिस्तान की अमाम बारगाहें, पाकिस्तान के तफरीही मकामात, पाकिस्तान के कारोबारी मकामात, कौन सी जगह है? पाकिस्तान के आम शहरी जगहें, इलाके, पाकिस्तान का कौन सा कोई ऐसा हिस्सा है जहाँ पर दहशतगर्दों ने स्ट्राइक नहीं की? और कौन नहीं जानता कि ये दहशतगर्द हमारे इर्द गिर्द और अड़ोस पड़ोस के जो ममालिक हैं वहाँ पर पनाह लेते हैं और फिर बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान में आते हैं। पाकिस्तान ने तो कभी किसी पड़ोसी मुल्क को उसकी शराइत की खिलाफ वर्जी करने की कोशिश नहीं की, इवन अफ़गानिस्तान की नहीं की, कभी ईरान की शराइत की खिलाफ वर्जी नहीं की आज के वाक़या से पहले। लेकिन ये क्या बात हुई कि आपको ज़रा सा मसला बनता है, पता भी है इस बात का कि पाकिस्तान इनको सपोर्ट नहीं करता। पाकिस्तान की ज़मीन के ऊपर नॉन स्टेट एक्टर्स हो सकते हैं, वो ख़ुद पाकिस्तान के दुश्मन हैं। पाकिस्तान उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर रहा है, लंबे अरसे से लगे हुए हैं। ऑपरेशन हुए हैं स्वात में, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाकों में, एजेंसी खैबर में, फिर उसके बाद ये ऑपरेशन ज़रब अज़्म और ऑपरेशन रद्द फसाद, क्या क्या कुछ नहीं कर रहा पाकिस्तान। अफ़गानिस्तान के लिए क्या नहीं किया पाकिस्तान ने? अफ़गान पनाह गिज़िनों के लिए क्या कुछ नहीं किया पाकिस्तान ने? उसके जवाब में क्या मिल रहा है? सरहद पार करके शरपसंद आते हैं, दहशतगर्दी करते हैं, वापस भाग जाते हैं, कभी वो ईरान में भाग जाते हैं, कभी वो अफ़गानिस्तान में भाग जाते हैं।
ایران ہمارا دوست ملک ہے, ہم اس کی خود مختاری کی کا احترام کرتے ہیں, لیکن ایران کو یاد ہونا چاہیے کہ یہ جو کلبوشن یادو جس کو پکڑا ہوا ہے ہم نے, یہ کہاں سے پکڑا گیا, یہ کہاں بیٹھ کر آپریٹ کرتا تھا, یہ چاہ بہار میں بیٹھ کر آپریٹ کرتا تھا. ایران کو بار بار اس چیز کے اوپر خبردار بھی کیا گیا, بار بار انفارم کیا گیا, ان سے ریکویسٹ کی گئی کہ آپ پلیز ان چیزوں پر توجہ دیں, لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ایران کو اپنے مفادات تو بہت عزیز ہیں, ہونے بھی چاہیے, لیکن انہیں پاکستان کی مفادات کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ پاکستان اس کا دوست ملک ہے. اور ان حملوں کے بعد بھی پاکستان نے ایران کو پر واضح کیا ہے کہ اب اور کوئی کام نہیں ہونا چاہیے. 2-3 دن پہلے جو حملے ہوئے پیر والے دن, ان میں بھی پاکستان نے یہی بات کہی تھی کہ اس کے جتنے بھی سیکوینسز ہیں وہ آپ اس کے ذمہ دار ہوں گے. اور یہ پیغام, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا پیغام, یہ پیغام صرف ایران کے لیے نہیں ہے, یہ ان تمام ممالک کے لیے ہے, ان تمام دشمن لابیوں کے لیے ہے جو ایک جگہ پہ بیٹھ کر کسی دوسری جگہ کو سازش کا مقام بناتے ہیں, جو افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہیں, جو ایران کو ٹریپ کرتے ہیں, اور وہ کون لوگ ہیں ان کے بارے میں سب جانتے ہیں. سو یہ جو چیزیں ہیں ان کے اوپر ایک پراپر جواب دیا گیا ہے, اور بڑی اچھی بات جو ان سے ہوئی ہے, جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے خود بلوچستان میں بیٹھ کر اس آپریشن کو لیڈ کیا ہے, اور ہونا بھی چاہیے. یہ میں نے کل بھی بات کہی تھی کہ کوئی خدا نخواستہ کوئی شام والا معاملہ نہیں ہے یا عراق والا معاملہ نہیں ہے. پاکستان کو آپ ایک بے بس اور ایک لاچار ملک نہ خیال کریں. ہم دوستی پر یقین رکھتے ہیں, بھائی چارے پر یقین رکھتے ہیں, عزت پر یقین رکھتے ہیں, احترام پر یقین رکھتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بزدل ہیں یا کمزور ہیں. پاکستان اسلامی دنیا کی واحد اٹامک پاور ہے, پاکستان دنیا کی 7ویں ایٹمی طاقت ہے, ایک مستحکم ملک ہے. ٹھیک ہے ہمارے اپنے انٹرنل ایشوز ہیں, پرابلمز ہیں, اس کے اوپر بھی جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کو بھی آنکھیں اب کھولنی چاہیے کہ قومی سلامتی کے اوپر, خود مختاری کے اوپر, اقتدار اعلیٰ کے اوپر, داخلی امن کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا. نو کمپرومائز, ناٹ ایٹ آل, بالکل بھی نہیں ہو سکتا. یہاں پہ بات کرنے کی ضرورت ہے ایبسلیوٹلی ناٹ. یہ ایبسلیوٹلی ناٹ ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ زبانی کلامی جو مرضی کہتے چلے جائیں, خیر یہ ایک الگ ایشو ہے. سو ایبسلیوٹلی ناٹ فار دا ٹیررزم, فار ایکسٹریمسٹ, اینڈ فار دا all powers who are supporting extremism and terrorism. That must be clear. اچھی بات ہے, ہم امید کرتے ہیں کہ یہ پیغام جو سا ہے وہ ہمارے دوست اور ہمارے بھائی ایران کو خبردار کرنے کے لیے کافی سے زیادہ ہوگا. اور ایران کو اب پتہ چل گیا ہے کہ جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں وہ صرف پاکستان کی سرزمین پر ہی نہیں ہیں. پاکستان میں تو انہوں نے بچوں کو مار دیا, وہاں پہ ایران نے خود اس چیز کو ایڈمٹ کیا ہے کہ وہ ایرانی لوگ نہیں ہیں, تو پھر وہ کون لوگ ہیں؟ اس پر ایران کو سوچنا بھی ہوگا اور جواب بھی دینا ہوگا. اس ساری صورتحال کے اوپر امریکہ نے مذمت کی ہے ایران کی, سعودی عرب نے پاکستان کی حمایت کی ہے, یو اے ای نے اس کے اوپر پازیٹیو سٹینس لیا ہے, اور ایک ملک ہے جو ایران کے ساتھ کھڑا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اور وہ ہے انڈیا. اور وہ ایران کے ساتھ نہیں ہے, وہ دراصل ایران کو ڈبونے کے چکر میں ہے. اس پر بھی ایران کو سوچنا اور غور کرنا ہوگا, اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جہاں تک پاکستان کی بات ہے تو اپنے مفادات کے لیے, اپنے تحفظ کے لیے, اپنی دفاع سلامتی کے لیے کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, نہ کرے گا. اور اپنے بل بوتے کے اوپر ہم انشاءاللہ اپنا دفاع کرنے کی صلاحیت اور استعداد رکھتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں, پاکستان کے لیے سوچیں, اور ہمیشہ پاکستان کے لیے اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد, پاکستان زندہ باد. نو کمپرومائز آن نیشنل سیکورٹی اینڈ انٹرنل پیس. اللہ حافظ.